هنا بادمنتن كومبيتيشن يعلينجي شروع مشا أزارة كلب بمقابلة سند كلب قربان علي مايج كاي شروع مشا علي شروع مشا أزارة كلب بمقابلة سند كلب कराची क्लब है कराची क्लब कराची बैडमिंटन क्लब चलो कुर्बान अली हाली शाम मस्ता सही मालूम नहीं था तारीख शुदा हिम फ्लड लाइट माइचा कितना हुआ 3-4 3-5 4-4 4-5 4-6 हाँ जबरदस्त मुस्तफा ये सर्विस हो गया ना 8-4 हुआ ना गेम की तैयारी है वो आप